अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मरते वक्त इंसान इन दो लोगों को बहुत ज्यादा याद करता है और रोता है। देखिएगा, जब इंसान का मौत का वक्त करीब आता है तो वो सारी चीजें उसके दिमाग से निकल जाती हैं। वो भूल जाता है अपने माल को, अपने बैंक बैलेंस को, अपने गाड़ियों को, अपने मकानात को, अपने प्लॉटिंग को, जमीनों जायदाद को, अपने अजीजों को, रिश्तेदारों को, सबको भूल जाता है। लेकिन इन दो लोगों को बहुत याद करता है। इन दो लोगों को याद करता है, इतना याद करता है कि याद करके वो रोता है। अब वो दो लोग कौन हैं? बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप इस पूरी वीडियो को देखिएगा और सुनिएगा। बहुत कीमती बातें इस वीडियो के अंदर इंशाअल्लाह आपको सुनने को मिलेंगी और आपका दिल भर आएगा। और कुछ चीजें मैं इस वीडियो के अंदर ऐसी बताऊंगा जिसे सुनने के बाद उस पर अमल करिएगा आप। इंशाअल्लाह आपकी दुनिया भी कामयाब हो जाएगी और आखिरत भी कामयाब हो जाएगी। देखिएगा, जब इंसान के ऊपर मौत का वक्त करीब आता है तो सबको वो भूल जाता है और दो लोगों को याद करता है। हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह बयान करते हैं कि मेरे महल्ले के अंदर एक शख्स मौत और जिंदगी की जंग लड़ रहा था और हालते यूं समझिएगा कि बिस्तरे मर्ग पर था और मौत और जिंदगी की जंग लड़ रहा था। तो कुछ लोग मेरे पास आए और आने के बाद उन्होंने कहा, हजरत आप चलिएगा, फुला शख्स का मौत का वक्त बहुत ज्यादा करीब है, आप चलिएगा और चलने के बाद उसे जाकर के कलमे की तलकीन करिएगा, आप कलमा शरीफ की तलकीन आप करिएगा। मौलाना जलालुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह बयान फरमाते हैं, मैं चला गया और जाने के बाद वहां पर बैठ गया। आंखें खुली हैं, आंखें खुली हैं, वो किसी से बात नहीं कर रहा है, किसी से बात नहीं कर रहा है। बहुत देर हो गई उसे तलकीन, कलमा शरीफ की तलकीन करते करते। लेकिन कुछ देर के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसे ताकत और हिम्मत दी बोलने की। उसने अपने लबों को खोला। जब लबों को खोला तो इन दो लोगों को याद किया, इन दो लोगों को उसने याद किया। बोलता है, मेरे बच्चे कहाँ हैं? मेरे बच्चों को बुला दो। छोटे छोटे बच्चे हैं, बच्चों को आगे कर दिया गया, बच्चों को पास में खड़ा कर दिया गया, ये हैं तुम्हारे बच्चे। फिर उसने कहा, मेरी बीवी कहाँ है? मेरी बीवी को मुझे मेरे पास बुला दो। बीवी उठकर के पास में आ गई, कहा, मेरे प्यारे शोहर बताओ, मैं यही हूं। तो उसने कहा, ए मेरी प्यारी बीवी जान, मैं तुमसे सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं कि ये जो मेरे बच्चे हैं छोटे छोटे, इन्हें तुम कुरान शरीफ की तालीम देना, इन्हें तुम कुरान शरीफ पढ़ाना, इन्हें तुम आलिम बनाना, इन बच्चों को तुम दीनी तालीम देना। इतना कहा। हजरत मौलाना जलालुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह वहां पर बैठे ये मंजर देख रहे थे। तो बच्चों को जब कहा कि मेरे बच्चों को कुरान पाक की तालीम देना, मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस्लामी बहनों, फिर उसकी आंखों से आंसू निकलने लगे। जब आंखों से आंसू निकले तो वो अपनी जबान से कुछ कह रहा था, लेकिन वो कहती नहीं कि जब मौत का वक्त करीब आता है तो उसकी आवाज बंद हो जाती है, मुंह फैलने लगता है। और जब फरिश्ते आते हैं तो एक ऐसा वक्त आता है कि इंसान की जब रूह कब्ज होती है तो उस वक्त वो फरिश्तों को देखता है और शैतान को देखता है। शैतान उसे नजर आता है और फरिश्ते उसे नजर आते हैं। अगर इंसान के आमाल सही होते हैं तो फिर उसके आमाल के मुताबिक उसकी जबान पर कलमा तैयबा जारी और सारी हो जाता है और शैतान उसके कान में कुछ कहता है। अगर इंसान के आमाल सही नहीं होते हैं तो फिर वो बंदा शैतान की बात मान करके फिर जो शैतान कहता है वही कह देता है। और अगर आमाल अच्छे होते हैं तो फिर वो शैतान की बात नहीं मानता, बल्कि वो शैतान की बात को ठुकरा देता है और वो पढ़ता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मैं तो यही दुआ करता हूं कि परवरदिगार, जब हमारी रूह हमारे तन से जुदा हो तो हमारी जबानों पर कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जारी और सारी हो। क्या आपने वो वाला वाकया नहीं सुना कि एक मर्तबा हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक रास्ते से गुजर रहे थे और कब्रिस्तान जब रास्ते में पड़ा तो आपने क्या देखा कि एक कब्र के अंदर अजाब हो रहा है, एक कब्र के अंदर अजाब हो रहा है।
اور جب اس عذاب کو ہوتے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا تو آپ نکل کر کے چلے گئے. اور جب ادھر اپنے کسی کام سے فارغ ہونے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام جب اسی راستے سے واپس ہوئے تو پھر کیا دیکھتے ہیں کہ جس قبر میں عذاب ہو رہا تھا مردے کو، اب اس کی قبر کو ایک جنت کا باغیچہ بنا دیا گیا ہے. اس کی قبر کو جنت بنا دیا گیا ہے، وہ جنت کا باغیچہ. اور یوں سمجھیے گا کہ اس کی جو قبر ہے، اس کی قبر کے اوپر رحمت و انوار کی بارشیں ہو رہی ہیں اور اس کو جنت کا ایک باغ بنا دیا گیا ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ منظر دیکھا تو دیکھنے کے بعد میں عرض کی، اے مالک و مولا، اے پروردگار کائنات، ابھی میں ادھر سے گیا تھا تو اس قبر میں اس مردے کو عذاب ہو رہا تھا، اور جب اتنے میں ہی ادھر سے میں واپس آیا ہوں تو اس کی قبر کو جنت کا ایک باغیچہ بنا دیا گیا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، اے میرے پیارے موسیٰ، ہاں جب اس سے بندے کا انتقال ہوا تھا تو اس وقت اس کی بیوی حمل سے تھی، حاملہ تھی. کچھ دنوں کے بعد جو ہے بچے کی پیدائش ہوئی اور وہ بچہ دھیرے دھیرے کر کے جب بڑا ہوا تو آج اس کی ماں نے اس بچے کو جو ہے مدرسہ پڑھنے کے لیے بھیج دیا، مسجد یعنی مکتب میں بھیج دیا. تو آج اس کے بچے نے جا کر کے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا ہے. اب اس کا بچہ مجھے مکتب میں بیٹھ کر کے بسم اللہ الرحمن الرحیم بار بار کہہ رہا ہو، رحمان الرحیم مجھے بار بار کہہ رہا ہو، رحمان کہہ رہا ہو، کبھی رحیم کہہ رہا ہو، تو اے موسیٰ یہ میری رحمت کو گوارا نہیں کہ جس کا بچہ مجھے بار بار رحمان الرحیم کہہ رہا ہو میں اس کے باپ کو عذاب دو. تو آج پہلی بار اس کی اولاد، اس کا وہ بچہ مدرسے پڑھنے کے لیے گیا ہے، اس نے بسم اللہ پڑھی تو میری رحمت کو یہ گوارا نہیں ہوا کہ میں اس کے باپ کو عذاب دوں. تو جیسے ہی اس نے وہاں پر رحمان الرحیم مجھے کہنا شروع کیا اس کے بچے نے، میں نے اس کے اوپر سے عذاب کو ختم کر دیا اور اس کی قبر کو گل گلزار بنا دیا اور جنت کا باغیچہ بنا دیا. تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اسلامی بہنوں، تو اس شخص نے اپنی بیوی کو یہی وصیت کی تھی کہ بعد مرنے کے ان بچوں کو تو قرآن پاک کی تعلیم دینا، ان کو تو دینی تعلیم دینا. اور ایک حدیث پاک میں آپ کو سنا دوں، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مرنے کے بعد یہ 3 چیزیں ساتھ جاتی ہیں. مرنے کے بعد ان 3 چیزوں کا، ان 3 کاموں کا ثواب ملتا رہتا ہے. باقی سارے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں لیکن ان 3 چیزوں کا ثواب مرنے کے بعد بھی ملتا رہتا ہے. نمبر 1 یہ صدقہ جاریہ. اگر آپ نے کوئی کنواں وغیرہ کھدوا دیا ہو، کوئی نل وغیرہ لگوا دیا ہو جس سے کہ راستے میں چلنے والے لوگ پانی پیتے رہیں، تو جب تک لوگ اس سے پانی پیتے رہیں گے مرنے والے کو ثواب ملتا رہے گا. یا آپ نے مسجد بنوا دی تو جب تک قیامت تک، جب تک لوگ اس میں نماز پڑھتے رہیں گے آپ کو ثواب ملتا رہے گا. اسی طریقے سے دوسرے نمبر پر آتا، آقا فرماتے ہیں علم نافع. علم نافع ایسا علم جو آپ نے مطلب مرنے والے انسان نے دوسروں کو سکھایا ہو اور وہ سکھا کر کے چلا گیا ہو، اس کے بعد میں وہ علم دوسروں تک پھیل رہا ہو تو اس کا ثواب بھی مرنے کے بعد ملتا رہتا ہے. نمبر 3، تیسرے نمبر پر آتا ہے اولاد صالح، یعنی نیک اولاد. اگر نیک اولاد ہے اور وہ نیک اعمال کرتی ہے تو اس کا ثواب بھی مرنے والے کو قیامت تک ملتا رہے گا. جب تک وہ زندہ رہے گا اور اعمال ہوتے رہیں گے اور اس کی اولاد اعمال کرتی رہے گی تب تک اسے انشاءاللہ ثواب ملتا رہے گا. تو ان 3 کاموں کا اجر بعد مرنے کے بھی ملتا رہتا ہے. تو پتہ چلا کہ انسان مرتے وقت ان 2 لوگوں کو بہت زیادہ یاد کرتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.